घुटन पैदा होती जब हम अपने से उम्र में छोटे आदमी को इजहार राय का हक नहीं देते कि वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, तो वह घुटन बहुत हो जाती। प्रेशर कुकर के अंदर जब अगर उसका रिलीफ वाल्व आपने ना खोला हुआ हो तो उसके अंदर इतनी स्टीम जमा हो जाएगी कि बावजूद इतनी स्ट्रॉन्ग फॉर्म उसकी बनावट के वो फट जाता है। स्टीम बहुत ज़्यादा अंदर डेवलप हो गई, उसकी बॉडी उसे नहीं बर्दाश्त कर पाई, फट गया। यही हाल इंसान का है। जब हम अपने से छोटी उम्र के लोगों को बोलने नहीं देते हैं, उसको शटअप कर देते हैं, हर बात पर शटअप कॉल दे देंगे, स्नप कर देंगे, तो वहाँ पे फिर अंदर जब घुटन बढ़ जाती है, तो अगर बच्चा बहुत ज़्यादा हसास है तो फिर इस ट्रेजेडी की सूरत में नतीजा निकलता है जिसका आपने जिक्र किया। हमारे बहुत से इलाके हैं, मैं उनको पसमानदा तो नहीं कहूँगा, लेकिन वहाँ वो ज़्यादती हो जाएगी पसमानदा कह के उनके साथ। अच्छा, पसमानदा नहीं मैं कहता, लेकिन वो आइसोलेशन में रह रहे हैं। हमारे यहाँ जब मुल्क बनना तो हमारे पास था क्या, बैठने को टूटी हुई कुर्सियाँ कहीं अवेलेबल हो तो हों। हम उस हाल से उठे हैं, तो नेचुरली ग्रेजुअल इम्प्रूवमेंट आनी थी। तो कम्युनिकेशन मीन्स कुछ इलाकों तक हमारे डेवलप नहीं हो पाए थे। जब किसी इलाके तक कम्युनिकेशन मीन्स न पहुँचे हों, वहाँ तक एक्सेस नहीं मिलती लोगों को कम्युनिकेशन मीन्स ना होने की वजह से। जब एक्सेस नहीं मिलती तो उस इलाके के लोग आइसोलेशन में रहते हैं और वहाँ तब्दीलियाँ जो आनी चाहिए, क्योंकि कोई मुआशरा अपनी जगह जामद नहीं होता, बल्कि हर मुआशरा डायनामिक है, चेंज ग्रेजुअल आती रहती है। फ़र्क सिर्फ डिग्री का है कि कोई मुआशरा ज़्यादा हाई डिग्री ऑफ डायनामिज्म है, कुछ कम का है, लोअर डिग्री का है, लेकिन डायनामिक सब होते हैं। तो जब एक्सेस नहीं है तो वो फिर आइसोलेशन में रह रहे होते हैं। तो आइसोलेशन में रहने की वजह से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। अब बच्चे, उनको एक्सेस हासिल हो गई हुई है, नतीजा ये है कि वो बड़ी शिद्दत के साथ इंडिपेंडेंस चाहते हैं कि हमें आज़ादी मिले, हम अपनी राय बता सकें। अब मेरी जनरेशन में आपके साथी ये कहा था कि हम अपने पेरेंट्स के सामने अपनी राय का खुलकर इजहार कर दें, मुमकिन नहीं था। ये कैसे मुमकिन था कि वालिद साहब कहें कि तुमने इंजीनियर बनना है और मेरी शदीद ख्वाहिश है कि मैं डॉक्टर बन जाऊं, तो मैं अपने वालिदैन से कह सकूं कि नहीं, मैंने इंजीनियर बनना है। वो सूरत हाल आज नहीं हो सकती। आज का बच्चा जो है उसको आप शटअप नहीं करा सकते। एक सवाल है एक बच्चे का, वो ये कहता है कि पर्सनल स्पेस और वालिदैन के हकूक़, इसके दरमियान में मैं बटा हूँ। वालिदैन ये कहते हैं कि अपने फ़ोन मुझे दिखाओ, और मैं ये समझता हूँ ये मेरी पर्सनल स्पेस है। इस मसले को हल कैसे किया जाए? ये एग्जैक्टली मैं अभी आपसे जो समुंदर की मिसाल दे रहा था, जी जी जी, यही है। अब वालिदैन ये समझते हैं कि हमारा बेटा है, इसकी हर चीज़ हमारे एक्सेस में होनी चाहिए। बेटा आज के ज़माने में सीख रहा है कि प्राइवेसी आपका हक है, या आपकी पर्सनल चीज़ है, या आपका हक है कि आप किसी को एक्सेस दें या न दें, और तुम्हें अपनी प्राइवेसी मेंटेन करनी चाहिए। अब वो ये सीख रहा है। माँ बाप कहते हैं कि नहीं, बेटा है, हमारा हक है कि हमें एक्सेस होनी चाहिए उसकी हर चीज़ तक,
یہی اسی میں گیپ کی بات کر رہا جی تھا. جی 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 یہ ہو رہا ہے. اس میں میرا خیال ہے اس میں وہ جو میں نے کہا کہ ہاف وے دونوں کو آنا پڑے گا, تو ایک میٹنگ پوائنٹ درمیان میں آئے گا. وہ یہی ہے کہ بچے ان کو یہ کلیئر آئیڈیا ہو کہ والدین ہیں, انہوں نے اپنے زمانے کے مطابق تعلیم حاصل کی ہے, اپنے زمانے کے مطابق انہوں نے ان کا براٹ اپ ہوا ہے, اور وہی تمام ویلیوز لے کر چلے ہیں. یہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ یکلخت چینج آ جائے. تو یکلخت چینج آئیں گے تو لکڑی کی طرح یہ ٹوٹ جائیں گے, جس کو ہم اگر بینڈ کرنے کی کوشش کریں فوری تو ٹوٹ جائے گی. یہ کر نہیں پائیں گے. تو مجھے تھوڑا سا ان کو لیٹیٹیوڈ دینا چاہیے, اور تھوڑا سا میں لیٹیٹیوڈ دے دوں. کچھ وہ ماں باپ شو کرتے ہیں اپنی طرف سے لچک, تو وہ ایک میٹنگ پوائنٹ آ جائے گا دونوں کا. پرابلم یہی آ رہی ہے جو اب آپ نے اس سوال کے ذریعے سے کہی ہے. میں اسی کو اس وقت سے ایکسپلین کر رہا تھا. کبھی کبھی ویسے ڈر نہیں لگتا کہ جتنی تبدیلی تیزی سے آ رہی ہے, ہم جیسے ہم نے بات بھی کی بظاہر معاشرہ پتہ نہیں شاید پوری طرح اس کے لیے تیار بھی تھے یا نہیں تھے. اور ایک اور اس میں سوال پیدا ہوتا ہے, وہ یہ ہے کہ گائیڈنس جو جہاں سے جن سورسز سے والدین کو یا ہماری عمر کے لوگوں کو مل رہی ہے, یا ہمارا جو اٹریکشن ہماری جہاں پہ ہے وہ کچھ اور ہے, اور جو بچوں کی ہے وہ بالکل کچھ اور ہے. تو یوں ڈرفٹ زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے. اس سے مجھے تو بڑا ڈر لگتا ہے بات کا. نہیں, اس کو گورنمنٹ اس گیپ کو پاٹ سکتی ہے. پارٹ لینا اسے مشکل نہیں ہے. ہر معاشرے میں آپ کو جو جہاں زندہ حکومتیں ہیں, لیٹس پٹ اٹ دس وے, کہ زندہ حکومتیں ہیں جہاں, وہاں انہوں نے اس قسم کی کاؤنسلنگ کا بندوبست کیا ہوا ہے, بچوں کے لیے بھی اور والدین کے لیے بھی, جو والدین کو سجیسٹ کرتے رہتے ہیں کہ اب زمانہ بدل گیا, آپ اپنے زمانے میں سے نکل کے نئے زمانے کی طرف آ جائیے اور ان چیزوں کو تسلیم کر لیجیے. بچوں کی کاؤنسلنگ وہ کرتے ہیں کہ آپ ڈونٹ ایکسپیکٹ ٹو مچ فرام یور پیرنٹس. ان کو آپ اس کا الاؤنس دیں کہ وہ اس زمانے میں پیدا ہوئے جہاں آپ کو جو سہولتیں ان کو نہیں تھیں, تو وہ ایڈجسٹ ہونے میں وقت لیں گے. تو آپ تھوڑا سا اپنا پیشنس شو کیجیے. تو دونوں کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں وہ, یہ محکمہ گورنمنٹ نے قائم کیے ہوئے ہیں. پھر مختلف ذرائع سے, ہمارے یہاں ڈرامہ چونکہ بڑا افیکٹو میڈیا ہے, ایسا میڈیم ہے جو بڑا افیکٹو ہے, تو ہم ان ڈراموں کے ذریعے سے ماں باپ کی بھی ایجوکیشن کر سکتے ہیں, بچوں کی بھی ایجوکیشن کر سکتے ہیں. تو دونوں ہی کے اندر ایک لچک پیدا ہو جائے تو اسموتھلی ٹرانسفارمیشن ہو جائے گی ہماری. آپ کے پروگرام میں ایک دو بار میں نے ذکر کیا کہ ایز اے نیشن ہم ٹرانزیشن میں ہیں, تو یہ جو ٹرانزیشن ہے یہ سیف ٹرانزیشن ہو جائے گی ہماری, اگر گورنمنٹ اس طرح کے میئرز لے لے.